बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खालिद बाट साहब ने जो बातें की हैं, जो इन्होंने प्राइम मिनिस्टर के साथ और हमारे साथ मुलाकात का जो अहवाल इन्होंने बताया है, वो सारी बातें दुरुस्त हैं। इसी तरह से बात हुई है जिस तरह से इन्होंने बताया है, और इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते 10 दिन में हमारी हुकूमत जो है, वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब एक किसान पैकेज अनाउंस करने जा रहे हैं, जिसमें इस मुल्क की ज़राअत को और इस मुल्क के किसान को इंशाअल्लाह ताला बहुत फ़ायदा पहुंचेगा। उसके लिए आसानियां पैदा होंगी और किसान जो पहले ही पूरी कौम के लिए जो है वो गंदम, अनाज, हर चीज़ पैदा कर रहा है, वो और ज़्यादा जो है वो बेहतर अंदाज से जो है वो अपना ज़िम्मेदारा अपनी काश्तकारी करेगा और मुल्क और कौम की जो है वो खिदमत करेगा। खालिद बाट साहब और इनके जो दोस्त हैं, जो आज एक नुमाइंदा वफद प्राइम मिनिस्टर हाउस में गया था, वो वहाँ पे जो बात हुई है, जो जिसमें मैं भी मौजूद था, राना साहब भी थे, इन दोस्तों का, राना मशहूद साहब भी थे, बाकी दोस्त भी थे। इन दोस्तों का ये मुतालबा था कि मौजूदा जो बिल हैं, एक तो उनकी जो है वो अदायगी मौखर कर दी जाए। वो अदायगी वैसे पहले ही जिस दिन ये मेरे साथ इनकी मुलाकात हुई थी, मौखर कर दी गई थी और उसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी हो के मैंने इनको भेज दिया था। आज इन्होंने और मुतालबा किया कि वो बिल जो हैं वो हम अदा नहीं कर सकते, उनकी जो है वो इंस्टॉलमेंट कर दी जाए। वो मुतालबा भी प्राइम मिनिस्टर ने मंजूर कर लिया है। जो AFC है, यानी जो वो फ्यूल चार्ज एडजस्टमेंट है, FCA, उसके मतलब जो इनके मुतालबात थे, वो भी इनकी बातें जो है वो दुरुस्त साबित हुई हैं और उन्होंने सेक्रेटरी एनर्जी को कहा है कि उनको भी जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट जो है उसको भी जो है वो ख़त्म किया जाए, और जो उन्होंने ऐलान किया था कतर में, उस ऐलान के मुताबिक जो है इनके बिलों को जो है वो दुरुस्त किया जाए और उसके बाद फिर इनकी जो है वो इंस्टॉलमेंट करके तो इनसे जो है वो बिल जो है वो वसूल किए जाए। दूसरा, बाकी भी जो इन्होंने मुतालबात पेश किए हैं, इन्होंने तमाम वफद ने पूरे अपने जो है वो किसान कम्युनिटी की नुमाइंदगी की है। इन्होंने जो मुतालबात पेश किए हैं उनके ऊपर वज़ीर आज़म ने एक मिनिस्ट्रियल कमेटी जो है वो बनाई है, जिसमें मेरे अलावा 3 वज़रा साहिबान जो है वो और हैं। तो हम कल से इनके साथ बैठ के इंशाअल्लाह ताला एक एक चीज़ को देखेंगे और हमारी ये पूरी कोशिश होगी और पूरे खुलूस के साथ ये कोशिश होगी, क्योंकि किसान खुशहाल होगा तो पाकिस्तान खुशहाल होगा। ये हमारा बिल्कुल सोच है और हमारी जो है ये नज़रिया है। तो इसलिए हम तमाम चीज़ों को अच्छे अंदाज से देख के इंशाअल्लाह ताला इन तमाम मसाइल को हल करेंगे और उस हल के मुताबिक जो है वो किसान पैकेज जो है वो इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब जो है वो उसको अनाउंस करेंगे और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। मैं तमाम दोस्तों का, खालिद बाट साहब और उनके जो साथी हैं, अहदेदार हैं किसान इत्तेहाद के, जो लोग इनके साथ यहाँ पे आके बैठे हैं और उन्होंने बड़ी मुश्किल बर्दाश्त की है, मैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ और सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब आपके साथ हमारे मुज़ाकरात जो है वो कामयाब हो गए हैं और अब हमने इकट्ठे बैठ के आपके मसलों को, जो आपके नहीं हमारे भी मसले हैं, हम भी ज़िम्मेदार हैं, हम भी काश्तकार हैं, तो अब वो मसले जो है वो हमने बैठ के हल करने का जब फैसला कर लिया है, तो आप अब मेहरबानी करके
جن لوگوں نے ہمارے ساتھ بیٹھنا ہے، جو کمیٹی کے ممبر آپ نے نامزد کیا وہ یہاں پہ ٹھہرے اسلام آباد میں، اور ہمارے ساتھ اگلے 2-4 دن جو ہے وہ مذاکرات کریں. اور باقی جو کسان بھائی ہیں، میری یہ گزارش ہوگی کہ آپ جو ہے وہ اور تکلیف برداشت نہ کریں، اور آپ یہ اپنا دھرنا جو ہے اس کو ختم کر کے تو آپ خوشی خوشی اپنے گھروں کو جو ہے وہ واپس جائیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے مطالبات کوئی ذمہ داری جو ہے ان کو حل کرنے کی وہ ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم اس کو جو ہے وہ حل کریں گے. رانا صاحب یہ بتائیے کہ مطالبات آج منظور ہوئے، اتنی تاخیر کیوں کی گئی 7 دن کے بعد؟ اور دوسری بات، آپ نے جو کمیٹی بنائی ہے تو کیا وہ ایک لالی پاپ ہوگا کیونکہ پھر سے کسان آئیں گے؟ کیا جی؟ جو کمیٹی آپ نے بنائی ہے تو وہ اچھی طرح سے کام کرے گی؟ اب پچھلے گزشتہ جب یہ نائن میں بیٹھے تھے تو 1 ہفتے بعد یہ پھر آئیں گے. وہ بہت اچھی طرح سے کام کریں گے، اور انشاءاللہ دوبارہ اور تاخیر یہ بتائیے گا، یہ تو کسانوں کا دھرنا تھا، آپ نے اسے ٹیکل کر لیا، ہو گیا. ایک اور دھرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اسلام آباد کی طرف، بڑے لانگ مارچ کی خان صاحب کو، تو کیا تیاریاں ہیں آپ کی اور کس اس طرح کو نمٹیں گے ٹیکل آپ؟ کرنے کی بھی پوری تیاری ہے. یہ ہمارے مہمان تھے، یہ اس ملک کے خیر خواہ ہیں، یہ اس ملک میں امن چاہتے ہیں، اس لیے ان کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے مسئلے کو حل کرنا تھا. وہ جس دھرنے کی آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ فتنہ ہے، وہ فساد برپا کرنے کے لیے، اس ملک میں افراتفری کے لیے، اس ملک میں انارکی کے لیے، اس ملک میں تباہی کے لیے جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں. وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں، وہ اسلام آباد پہ حملہ آور ہونا چاہتے ہیں. ان کا جو علاج ہے اس کے لیے بھی آج میں نے میٹنگ کی ہے، اور بڑا تسلی بخش فارمولہ ان کے لیے تیار کیا ہے، اور اس کے مطابق ان سے رانا صاحب یہ بتائیے کہ ایک منٹ آپ آنند بھاٹ صاحب کا اعلان سن لیں، اس کے بعد میں آپ کے کوشچن کا جواب دیتا ہوں. میں نے جو دھرنا تھا جی، جو ہم دھرنے پہ بیٹھے ہوئے تھے، میں ان کسانوں کا بہت مشکور ہوں، میرے بھائیوں کا، جنہوں نے دن رات ادھر آندھی تھی، طوفان تھا، بارشیں تھیں، ان کا سامنا کیا اور میرے ساتھ بیٹھے رہے. انشاءاللہ اس امید کے ساتھ جو میرا فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ پرائم منسٹر نے سیکٹری کو سامنے میرے کہا کہ اس کو ختم کرو، اور صارفین کا بھی ہم نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا، انہوں نے اور وہ بھی کیا، اور ساری چیزیں ہماری 3 چیزیں آج ہی آرڈر ہو گئی ہیں. باقی ہم نے پرائم منسٹر سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ یہ کمیٹی جو ہے نا کوئی دیر نہ چلے. اس میں رانا صاحب بھی تھے تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ جتنی جلدی ہو سکا آپ اپنے نمائندے ادھر بٹھا دیں. ہم جب تک آپ کی کمیٹی ہماری فائنل نہیں ہوگی ڈیلی بیسس پہ میٹنگ کر کے آپ کو فائنل کرنا ہے. شکریہ. دھرنے کا خاتمے کا اعلان ہے، دھرنا ختم. جی میں نے اعلان کر دیا. رانا صاحب یہ کی حوالے سے ابھی آپ نے بات کی ہے کہ ہم نے اسپیشل تیاریاں کی ہیں، کیا اس سلسلے میں آپ جو ہے وہ فوج بھی تعینات کریں گے لوگ مارچ کے لیے؟ جی بالکل، ہم جو ہے اس میں آرٹیکل 245 جو ہے اس کے تحت بھی ہم جو ہے وہ فورسز کو کال کریں گے. رینجرز بھی ہوں گی، ایف سی بھی ہوگی، اسلام آباد پولیس بھی ہوگی، سندھ پولیس بھی ہوگی. یعنی وہ خاطر جمع رکھیں، وہ آنے والے بنے، ان کی پوری خاطر مدارت ہوگی. رانا صاحب کیا اس بات میں سچائی ہے کہ رانا صاحب اس بات میں سچائی ہے کہ اس دفعہ 40,000 شیل آ گئے، اور آپ نے جو دھونی تیار کی تو اس میں کرنٹ کتنا آئے گا اور کتنے پیچھے وہ دھکیلیں گے پی ٹی آئی والے؟ وہ جہاں سے نکلیں گے وہیں پہ دھکیل کے آئیں گے. رانا صاحب یہ بتائیے گا، یہ جو کھاد کی بلیک ہو رہی ہے، جو کھاد کو ذخیرہ اندوزی کیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگوں نے کیا لاحق؟ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ حکومتی معاملات کو بیوروکریسی نے چلانا ہوتا ہے. جو رہنمائی کسانوں کے سے ان کو مل سکتی ہے کہ جی کھاد بلیک ہو رہی ہے، اب یہ کہتے ہیں جی اپنا جو ہے وہ ہو رہی ہے، ایکسپورٹ ہو رہی ہے. معاملہ یہ ہے کہ اگر تو یوریا کی کھاد کا کنٹرول ریٹ ہو 1700 روپے تو ملتی نہیں ہے. اگر وہی ریٹ جو ہے وہ 1000 روپے زیادہ 2700 دو، چاہے 2 ٹرک لے آؤ، تو وٹ ڈز اٹ مین کہ نہیں یہ ٹھیک ہے باہر بھی جا رہی ہوگی، لیکن یہاں پہ بھی ہورڈنگ ہے، یہاں پہ بھی ایک ایسا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے جو کسانوں کے مفادات کے خلاف کام کر رہا ہے. تو جب یہ کسانوں کے نمائندے جو ہے وہ حکومت کے ساتھ
अफसरान के साथ, ब्यूरोक्रेसी के साथ बैठेंगे तो ऐसे हल सामने आएंगे जिसकी वजह से इंशाअल्लाह ताला ये तमाम जो मसाइल हैं वो हल होंगे। जी लास्ट क्वेश्चन जी। एक बात कहिएगा कि खाद जब ब्लैक हो रही तो कम से कम ब्लैक उसको तो रोके ना। ये इंतजाम हमने दूसरे लॉन्ग मार्च को कुचलने के लिए किया। अगर आज किसान यहाँ से चले जाते हैं तो ये रुकावटें इस्लामाबाद से हटा दी जाएंगी। देखिए जो रुकावटें इस वक्त हैं वो सब हटा दी जाएंगी, क्योंकि वो लॉन्ग मार्च का अभी ऐलान नहीं हुआ। जब होगा तो उसके बाद फिर देखेंगे कि आपने उसके बारे में क्या कहना। जी जी। पिछली दफा 2014 में इमरान खान आए थे तो बैसाखियों के सहारे आए थे, इदारों की सपोर्ट थी, बैसाखियाँ बने हुए थे इदारे। इस दफा आप समझते हैं कि कोई सपोर्ट है इदारों की उनको, या अकेले आ रहे हैं? इस फितने को कोई सपोर्ट नहीं है। पूरी कौम समझती है कि ये आदमी जो है ये मुल्क और कौम के जो है वो नुकसान में है, ये कौम को तकसीम करना चाहता है, ये कौम के नौजवानों को गुमराह करना चाहता है। इस फितने का कला कोमा जो है अभी होना चाहिए। बहुत शुक्रिया।